31 अगस्त 1997 की रात पेरिस में एक कार हादसे में अपनी जान से हाथ धोने वाली लेडी डियाना की मौत के बारे में 25 बरस बाद भी मुख्तलिफ साजिशी कहानियां ज़ेर गर्दिश हैं, जिनके मुताबिक उनकी कार को पेश आने वाला हादसा एक साजिश का नतीजा था जिसका मकसद डियाना की जान लेना था। उस रात डियाना के साथ जो कुछ हुआ उसे बरतानवी शाही खानदान या एस्टेब्लिशमेंट की वारदात करार दिया जाता है। मुतादिद रिपोर्टों, तहकीकात और माहिरीन सभी वाक़यात के बारे में सरकारी बयान से मुत्तफिक हैं कि डियाना एक कार में सवार थीं जिसे एक ऐसा शख्स चला रहा था जो शराब के नशे में था, और ये कि उनकी और उसके साथ दीगर इदारों की नाकामी की वजह से ये सानहा रूनुमा हुआ। लेकिन दूसरे लोगों का अब भी मानना है कि उस रात कुछ ज़्यादा खुफिया तौर पर और जानबूझकर किया गया था। साजिशी नज़रियात ने कई दूसरी सूरतें इख्तियार की, लेकिन सभी एक ही बुनियादी ख्याल की तरफ इशारा करने का दावा करते हैं, यानी कि कोई डियाना को मारना चाहता था और उस रात पेश आने वाले जानलेवा हादसे की बाकायदा मनसूबाबंदी की गई थी। ये साजिशी नज़रियात इतने वसी पैमाने पर फैल गए कि ब्रिटिश पुलिस एक इंक्वायरी शुरू करने पर मजबूर हो गई, जिसका बुनियादी मकसद इन साजिशी नज़रियात की सदाकत को जांचना था। बरसों तक तहकीकात का अमल जारी रहा, जिस पर लाखों पाउंड खर्च हुए, जिसके बाद पता चला कि तमाम साजिशी नज़रियात मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद थे और उस रात जो कुछ हुआ वो नाकाबिल यकीन हद तक बदकिस्मती से होने वाला हादसा था। 31 अगस्त 1997 की रात क्या हुआ था? तहकीकाती रिपोर्ट में इस बारे में 175 साजिशी नज़रियात का जायजा लिया गया है। साजिशी नज़रियात में से कुछ मुख्तलिफ थे और कुछ में गहराई थी, लेकिन इंक्वायरी में मालूम हुआ है कि इनमें से कोई भी दुरुस्त नहीं। फिर भी ये साजिशी नज़रियात जोर पकड़ते गए, जिसकी बुनियादी वजह वो हकाइक हैं जो यहाँ तफसील से बयान किए जा रहे हैं। डियाना के साथ कार हादसे में मारे जाने वाले उनके बॉयफ्रेंड दोदी अल-फायद के वालिद मोहम्मद अल-फायद के मुताबिक कत्ल की वजह ये थी कि डियाना उनके बेटे के बच्चे की मां बनने वाली थीं और ये बरतानवी रियासत को गवारा नहीं था। अल-फायद का कहना था कि शाही खानदान ये कबूल नहीं कर सकता था कि एक मिस्री मुसलमान आखिरकार बरतानिया के मुस्तकबिल के बादशाह का सोतीला बाप हो, और इस तरह उसने डियाना को कत्ल करने की साजिश की। याद रहे कि मुमकिना हमल की बहस डियाना की मौत से पहले ही शुरू हो चुकी थी। उनकी मौत से चंद हफ्ते पहले फ्रांस में छुट्टी वाले दिन कुछ अखबारात ने क्यास आराई की कि वो हामिला हो सकती हैं। इस क्यास आराई को डियाना के उस पुरस्कार तबसरे से तकवीत मिली जो उन्होंने एक बड़े सरप्राइज के बारे में किया था, लेकिन शहजादी डियाना की लाश के पोस्टमार्टम के दौरान हमल का कोई निशान ना मिला। उनके खून के टेस्टों से मालूम हुआ कि उसमें भी हमल की कोई अलामत नहीं थी। इस बात का भी कोई सबूत नहीं कि डियाना को शुबा हो कि वो हामिला हो सकती हैं। मुतादिद करीबी दोस्तों और दूसरे लोगों ने कहा कि उनकी माहवारी मामूल के मुताबिक थी। वो माने हमल अद्वियात इस्तेमाल कर रही थीं और ये कि उन्होंने अपने काबिल एतमाद अफराद से भी हामिला होने के इम्कान का जिक्र नहीं किया था। साजिशी नज़रियात के पीछे एक बड़ा मुहर्रिक ये मानना है कि डियाना ने खुद सोचा था कि वो कत्ल कर दी जाने वाली हैं। इस हद तक ये बात बज़ाहिर दुरुस्त लगती है। साजिशी नज़रियात में सबसे अहम एक खत है जिसका इंकशाफ कभी डियाना के बटलर रहने वाले पाल ब्रेल ने किया। बटलर का कहना था कि उन्हें ये खत महफूज रखने के लिए दिया गया। खत के मुताबिक, मैं अक्टूबर में आज यहाँ अपनी मेज़ के सामने बैठी हूँ। मेरी ख्वाहिश है कि कोई मुझे गले से लगाए और मुझे जमे रहने और सर बुलंद रखने का हौसला दे। मेरी ज़िंदगी का ये ख़ास मरहला सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। चार्ल्स की शादी के लिए रास्ता साफ करने की खातिर मेरी कार के हादसे, ब्रेक फेल होने और सर में शदीद चोट की मनसूबाबंदी की जा रही है। इस खत से अजीब अंदाज में लगता है कि डियाना को हादसे के बारे में इल्म था और दर हकीकत इस बात के पीछे तारीख मौजूद थी। खत लिखने से पहले उन्होंने अपनी कार के साथ मसाइल का सामना किया। उन्होंने इन मसाइल के हवाले से खौफ का इजहार किया और उनके मुहाफिज एक ऐसे हादसे में हलाक हो गए थे जिसके बारे में उनका मानना था कि यह साजिश थी। डियाना को अपनी हिफाजत के बारे में वाज़ेह तौर पर खदशात लाहक थे। इस हद तक कोई साजिशी नज़रिया नहीं है, लेकिन सरकारी सतह पर ऐसी कोई बात सामने नहीं आई कि उन्हें वाकई कत्ल कर दिया जाएगा, चाहे शाही खानदान के कुछ अफराद और डियाना के दरमियान दुश्मनी ही क्यों ना हो। हादसे की रात डियाना की कार का पीछा करने वाले फोटोग्राफरों को मुसलसल डियाना के कत्ल का इल्ज़ाम दिया गया और दिया जा रहा है। ये कहानी जुज़वी तौर पर मकबूल हुई क्योंकि ये एक ऐसी तशवीश को जाहिर करती है जिसमें डियाना ज़िंदगी भर मुब्तला रहीं कि जिनसी ख्वाहिश उनके लिए अक्सर नुकसान का सबब बन जाती थी। इस रवैये की 3 मखसूस शक्लें हैं।
پہلا الزام ہے کہ فوٹوگرافروں کے گروپ نے ڈیانا کی مرسیڈیز کا پیچھا کیا اور اسے آگے جانے پر مجبور کیا تاکہ حادثہ پیش آ جائے۔ دوسری صورت میں استدلال ہے کہ فوٹوگرافروں کے گروپ نے ایسے ماحول کی حوصلہ افزائی کی جہاں حادثہ ہو سکتا ہو۔ تیسری صورت یہ بتاتی ہے کہ فوٹوگرافروں نے غلطی سے ایسی صورتحال پیدا کر دی تھی جسے سازش میں ملوث افراد نے کار میں موجود لوگوں کو مارنے کے لیے استعمال کیا۔ سرکاری سطح پر تحقیقات سے اشارہ ملتا ہے کہ فوٹوگرافر واقعی کوئی اہم گروپ نہیں ہیں، اگرچہ وہ ایک ہی کام کرتے ہیں۔ وہ عام طور پر بہترین تصویر کے لیے ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہیں۔ ان میں سے بہت سے مختلف کمپنیوں کے لیے کام کرتے ہیں اور مکمل طور پر مختلف کام کرتے ہیں۔ کچھ پیشہ ور فوٹو جرنلسٹ کے طور پر کام کرتے ہیں۔ سرکاری تحقیقات سے پتہ چلا کہ ڈیانا جس مرسیڈیز کار میں تھی، ایک طرح سے فوٹوگرافروں سے بچنے کے لیے اس کی رفتار زیادہ تھی، لیکن بعد کی تحقیقات میں یہ نکتہ سامنے آیا کہ یہ فوٹوگرافروں کے نارمل رویے کا نتیجہ تھا اور وہ کسی مجرمانہ سازش میں حصہ نہیں لے رہے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ حادثے کے وقت ڈیانا کی کار چلانے والا ہنری پال پیرس کے ریٹز ہوٹل میں سیکیورٹی کے شعبے کا سربراہ تھا، لیکن سازشی نظریات پیش کرنے والوں کا ماننا ہے کہ وہ ایک اور تنظیم کے بھی تنخواہ دار تھے، یعنی فرانس یا برطانیہ کی سیکیورٹی سروسز۔ جو لوگ واقعات کے سرکاری بیان پر شک کرتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ حادثے کے وقت پال کے نشے میں دھت ہونے کے بارے میں بیان میں کیا گیا مرکزی دعویٰ نہ صرف غلط تھا بلکہ یہ جھوٹ قتل کو چھپانے کے لیے میڈیا میں پھیلایا گیا۔ جزوی طور پر یہ کام ان کی لاش کو کسی دوسرے شخص کی لاش کے ساتھ تبدیل کر کے کیا گیا تاکہ نشے میں ہونے کے حوالے سے نتائج درست ثابت ہوں۔ لوگوں کے ایسا ماننے کی کئی وجوہات ہیں۔ مثال کے طور پر پال نے ایسا رویہ اختیار نہیں کیا جس سے ظاہر ہو کہ وہ رات کو پہلے سے نشے میں تھے۔ سیکیورٹی سروسز کا تنخواہ دار ہونے کے حوالے سے خیالات کا تعلق حقیقت سے ہے کہ ان کے پاس توقع سے زیادہ رقم دکھائی دیتی ہے، اور یہ کہ کچھ سیکیورٹی دفاتر کا کہنا تھا کہ ہوٹل کے اندر ان کا کوئی فرانسیسی ذریعہ ہو سکتا ہے، لیکن اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ ان میں سے کسی ایک کا بھی سرکاری بیان سے ہٹ کر کے حادثے سے کوئی تعلق ثابت ہوتا ہو۔ متعدد ٹیسٹوں سے معلوم ہوا کہ پال کے خون میں الکوہل موجود تھی، حالانکہ ٹیسٹوں میں غلطیاں ہوئی تھیں، اور ان غلطیوں کی بار بار جانچ سے تصدیق ہوئی ہے کہ پال واقعی شراب پیتے رہے تھے۔ اس سازش میں شاید اس سے زیادہ مرکزی کوئی نکتہ نہیں ہے کہ وہ کار جس میں ڈیانا سوار تھیں اس نے بالآخر انہیں ہلاک کر دینا تھا۔ سازشی نظریات والوں کا دعویٰ ہے کہ کار کے راستے میں رکاوٹ کھڑی کر دی گئی تھی، اور یہ کہ کار کی رفتار غیر معمولی تھی یا گاڑی میں کسی پرزے کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی گئی تھی۔ لوگوں نے بتایا کہ اس رات کار کی رفتار واقعی زیادہ تھی، لیکن اسے چلانے کے انداز کے حوالے سے کوئی غیر معمولی بات نہیں تھی۔ لیکن کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ڈیانا کی کار اس رات حادثے والی سرنگ میں جاتے ہی روشنیاں چمکیں، جن کے فوری بعد حادثہ ہو گیا۔ حادثے کا الزام انہی روشنیوں کو دیا گیا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ بہت سے لوگوں نے مختلف مقامات سے مختلف اوقات میں مختلف روشنیوں کے بارے میں بتایا۔ اس رات بہت سی روشنیاں تھیں، کار کے پیچھے پیچھے آنے والے فوٹوگرافرز اور گاڑیوں کی ہیڈ لائٹس کی روشنی، لیکن سازش کے نظریات پر یقین نہ کرنے والوں کا کہنا ہے کہ سازش والی کوئی بات نہیں تھی۔ لیکن سازشی نظریات والوں کا ماننا ہے کہ ڈاکٹروں نے ڈیانا کو جان بوجھ کر موت کے منہ میں جانے دیا۔ ان کا درست علاج نہ کر کے انہوں نے صحت یاب ہونے میں رکاوٹ پیدا کی۔ زیادہ تر سازشی نظریہ حادثے کے مقام پر ڈیانا کو طبی امداد کی فراہمی کے گرد گھومتا ہے۔ سازشی نظریات پیش کرنے والوں کا کہنا ہے کہ اگر انہیں موقع پر طبی امداد دینے کی بجائے قریبی ہسپتال لے جایا جاتا اور وہاں علاج کیا جاتا تو شاید وہ بچ جاتی۔ اس نظریے کا جزوی تعلق اس حقیقت سے ہے کہ ہنگامی دیکھ بھال کے لیے فرانسیسی طریقہ کار برطانیہ سے بالکل مختلف ہے۔ فرانس میں ہنگامی امدادی عملہ کسی شخص کو ہسپتال منتقل کرنے سے پہلے جائے وقوع پر علاج کرنے پر توجہ دیتا ہے، لیکن برطانیہ میں زخمی کو فوری ہسپتال پہنچایا جاتا ہے۔ تاہم ڈیانا کا علاج کرنے والے ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ ان کو اتنے گہرے زخم آئے تھے کہ ان کا بچنا محال تھا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔